स्कूल जाने के। डॉक्टर बन के लोगों का मुफ्त इलाज करना। एतबार साजिद ने कहा था कि मेरे खुदा मुझे इतना तू मोतबर कर दे, मैं जिस मकान में रहता हूँ उसको घर कर दे। घर का नाम आते ही जहन में सुकून और आसाइश का एहसास जाग उठता है। जी हाँ, घर जैसी नेमत और क्या हो सकती है। इसका एहसास इस वक्त बहुत शिद्दत से होता है जब हम खाना बदोशों को देखें। ये खाना बदोश जो मकान ना होने के बायस जहाँ जगह मिले वहीं डेरे डाल लेते हैं, ये उनका कोई मुस्तकिल ठिकाना नहीं होता। ये ज़िंदगी भर एक सफ़र में रहते हैं। खाना बदोशों के अहल खाना सेहत और तालीम की बुनियादी सहूलतों से भी महरूम रहते हैं। खुराक और लिबास के मसाइल से भी दो चार रहते हैं। झोंपड़ियों के इन मकीनों के पास ना तो नरम बिस्तर हैं और ना ही बहुत से बर्तन होते हैं। ऐसा ही एक खाना बदोश खानदान जो गुज़श्ता 4 सालों से लाहौर में मुकीम है। खुशकिस्मती से इस खाना बदोश खानदान के तीनों बच्चे ज़ेवर तालीम से आरास्ता हो रहे हैं। मुझे पहले से शौक था, पहले मैं ट्यूशन जाता था और ट्यूशन से मैं अगले स्कूल गया था, बड़े स्कूल में, और फिर वो ना बंद हो गया था स्कूल। तब मुझे पता चला ना एक ये स्कूल बन गया है, तो फिर मैं इधर पढ़ने आया था। तो अब मुझे 1 साल हो गया इधर पढ़ते हुए और इधर की पढ़ाई बहुत अच्छी है। मुझे ये पहले मैं दूसरा स्कूल होता था, पर उधर हम पढ़ते थे, वो 800 फीस लेते थे। फिर इसके लिए हमारे से 800 नहीं लिया जाता था, हम बहुत गरीब थे। और इसके लिए फिर हमने उन लोगों ने भाई निकाल दिया था सब बच्चों को। फिर मैम हिफ्ज़ा आई थी, फिर उसने छुगी वाला स्कूल डाला था। मेरे 3 बहन भाई पढ़ते हैं, एक का नाम हारिस है, मुस्कान है और राबिया। जब मैं इधर से स्कूल छोड़ भी दूंगी, पर मैं दूसरे स्कूल में जाके पढ़ूंगी और मैं डॉक्टर बन जाऊंगी। मैं अपनी पढ़ाई जारी रखूंगी और पढ़ के सबको दिखाऊंगी। क्या नाम है आपका? सना। कहाँ पे रहती हो? दिल रहती हूँ सामने। स्कूल नहीं जाती? नहीं। क्यों नहीं जाती? दिल कहता है स्कूल जाने का, नहीं भेजते, कहते हैं मांगो, मांग के कमाओ। बच्चों के वालिदैन जो कि कसम पुरसी की जिंदगी गुजारने पर मजबूर हैं, वो चाहते हैं उन्हें भी सहूलियात मुयस्सर हों और उनके बच्चे पढ़ लिख जाएं, मगर ये ख्वाहिशें ख्वाहिश ही रह जाती हैं जब वसाइल की कमी और दरबदरी आड़े आ जाती है। मैडम आई थी, उसने बोला है आपकी जिंदगी में कुछ भी नहीं बनेगा, आप बच्चों को नहीं पढ़ाएंगे तो कुछ भी नहीं बनेगा, आप पढ़ाएंगे तो आपको रब ताला इससे और भी ज्यादा देगा। मैडम ने कहा है भाई आप एडमिशन करवा दो, जो आएगा पैसा होगा जो भी है ना हम लगाएंगे। बच्चों को रोटी देते हैं, खाना वगैरह, कपड़े, जूते, वो हर चीज़ देते हैं। मेरे बच्चे जा रहे हैं, एक मेरे भाई का बेटी है वो भी जा रही है, और एक चाचू का लड़का है उसके भी 3 बच्चे हैं वो भी जा रहे हैं, और झुग्गियाँ वाले हैं उनके भी बच्चे जा रहे हैं। मुझे शुरू से इन बच्चों को मुझे पता था ना कि ये बच्चे मेरे पढ़ ले कुछ बन जाए, धक्के ना खाए। तो आज का दौर कौन सा चल रहा है, पढ़ाई में बहुत फायदा है, इसलिए मैं बच्चों को पढ़ाना चाह रही हूँ। मेरा दिल नहीं करता घर का काम कराएं, क्योंकि पढ़ेंगे कुछ इनको पता होगा बाहर जाने के, घर में जो मतलब पढ़ के बता सकती है दवाई जो भी। हुकूमत को ऐसा ये कहते हैं आप खुद हमारे को सहूलत दो, तो गरीब लोगों को देते नहीं है, उनको देते हैं जिनके कोठे हैं, मकान है, जो भी है उनको ही देते हैं। हम गरीब लोगों को मुँह पूछते नहीं हैं। ये हैं लाहौर के इलाके सब्जाजार की रिहायशी खातून डॉक्टर हफ्सा, जिन्हें इन खाना बदोश बच्चों में पाकिस्तान का मुस्तकबिल दिखाई देता है। वो कहती हैं हमारी कई अरफा करीम जैसी होनहार बच्चियां तालीम का जेवर ना मिलने से अपने ख्वाब पूरे नहीं कर सकती। ये स्कूल जो इस वक्त सब्जाजार
مدرسہ ڈی بلاک لاہور میں موجود ہے، جو کہ میں رہنے والے بچوں کے لیے اسکول کو 6 سال مکمل ہو چکے ہیں، اور آج سے 6 سال پہلے جب میرا خود یونیورسٹی میں داخلہ ہوا تھا، میں نے سبزدار سلمز وزٹ کیا تھا، اور وہاں پر جا کر میں نے ایک ہٹ سا بنا دیا تھا، اور جہاں پر میں نے بچوں کو پڑھانا شروع کر دیا، اور کچھ وقت گزرا، بچوں کے ساتھ اٹیچمنٹ بہت زیادہ ہو گئی۔ پھر میں نے ان بچوں کو داخلہ لے کے دیا پرائیویٹ اسکولز میں، جہاں پر بچوں نے ٹیسٹ کلیئر کر لیا، لیکن جس وقت بچوں کا ایڈمیشن ہو رہا تھا، کچھ اور پیرنٹس بھی وہاں پر موجود تھے، تو انہوں نے کہا کہ اگر آپ ان بچوں کو اسکول میں پڑھائیں گے تو ہم اپنے بچے کو داخلہ نہیں دیں گے، جس کے بعد مجھے پرنسپل نے داخلہ دینے سے ریفیوز کر دیا ان بچوں کو۔ سرکاری اسکولوں میں جگہ موجود نہیں تھی، اوور کیپیسٹی ہونے کی وجہ سے وہاں پر داخلہ نہیں مل سکا بچوں کو، تو میں نے ڈیسائیڈ کیا کہ مجھے خود کچھ کرنا ہوگا، اور میں نے پھر ایک ہٹ نما اسٹرکچر بنا لیا، ایک قاری صاحب اور ایک ٹیچر رکھ لیا، اور خود وہاں پر جا کر پڑھانا شروع کر دیا، اور بڑھتے بڑھتے 6 سال بعد وہ ایک پورٹیبل اسکول بن چکا ہے، جہاں پر اس وقت وہ بچے موجود ہیں۔ ہمارے پاس تقریباً 70 کے قریب بچے ہیں، جو کہ تمام تر بچے جھگیوں میں رہنے والے ہیں، وہ ہمارے پاس آتے ہیں۔ بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ یہ بچے وہ تھے جو بیگنگ کرتے تھے، بھیک مانگنے جاتے تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے پیرنٹس ان کو ساتھ بچوں کو کام کروانے لے جاتے تھے لوگوں کے گھروں میں۔ آس پاس کے جتنے بھی کوٹھیاں موجود ہیں، تمام بچے ان میں کام کرنے جاتے تھے۔ پھر یہ بچے کرائم کی طرف بہت زیادہ ہو جاتے ہیں، ان بچوں کا رجحان کرائم کی طرف چلا جاتا ہے، حالات ایسے ہوتے ہیں، تو ان کی کاؤنسلنگ کرنی پڑی، ان کے ساتھ ایک فیملی والا انوائرمنٹ کریٹ کرنا پڑا، ان کے پیرنٹس سے ہم کاؤنسلنگ کرنی پڑی، ان سے ملنا پڑا، ان کے ساتھ بیٹھ کر ہم نے کھانا بھی کھایا، ان کی خوشی میں شامل ہوئے ہیں، ان کے دکھ میں بھی شریک ہوئے ہیں۔ تو یہ 6 سال میں ایک ایسی اٹیچمنٹ میری ان کے ساتھ فیملی والی بن گئی کہ اب وہ مجھ پر یقین کرتے ہیں، اور وہ جانتے ہیں کہ میں جو بھی کر رہی ہوں ان کی بہتری کے لیے کر رہی ہوں۔ یہی وجہ ہے کہ بچے بڑھتے جا رہے ہیں، اور ہمارے پاس مزید بچے بھی آتے جا رہے ہیں۔ ڈاکٹر حفصہ نہ صرف اپنا قیمتی وقت بچوں کے لیے وقف کرتی ہیں، بلکہ اپنی آمدن میں سے بھی ایک رقم ایسے بچوں پر خرچ کرتی ہیں۔ ہم اس طرح سے کرتے ہیں کہ کوئی بھی ایونٹ ہوتا ہے، کوئی بھی مذہبی ہو یا کوئی بھی ویسے ایونٹ ہو، جیسے 14 اگست کا ہو گیا، عید ہو گئی، رمضان ہو گیا، تو ہم اپنی ہر ایکٹیویٹی ان بچوں کے ساتھ مناتے ہیں۔ ہم وہاں پر کھانے کا انتظام کرتے ہیں، بچوں کے لیے گفٹس کا انتظام کرتے ہیں، تو اس طرح دوسرے بچوں اور پیرنٹس کو بھی شوق ہوتا ہے کہ ان کے بچے بھی وہاں پر آئیں، ان کو بھی ایک اچھی عزت والی زندگی ملے۔ ہم نے بچوں کو ڈیلی کا کھانا بھی اسکول میں دیتے ہیں۔ یہ وہ بچے ہیں جو اسکول کے بعد اگر گھر جاتے ہیں تو ان کے لیے ان کے گھر پر کھانا تیار نہیں ہوتا ہے نا، یا انہوں نے صبح آنا ہوتا ہے تو یہ بریک فاسٹ کر کے نہیں آتے ہیں، تو ہم ان کو ڈیلی لنچ اسکول میں پرووائڈ کرتے ہیں، تاکہ بچے، کیونکہ ایک لمٹ کے بعد بچے سے پڑھا نہیں جاتا ہے، اسے بھوک لگتی ہے، تو وہ کھانا سے اسکول میں دیا جاتا ہے، اس کے بعد وہ دل لگا کر پڑھتا ہے۔ یہ بے سہارا بچے نہ صرف حکومتی سرپرستی کے منتظر ہیں، بلکہ ڈاکٹر حفصہ جیسے مخیر اور سماجی خدمت سے سرشار لوگوں کی توجہ کے طلبگار بھی ہیں۔ حکومتی سطح پر خانہ بدوشوں یا ان کے بچوں اور خاندانوں کے لیے کوشش کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ ایوانوں میں بیٹھے عوامی مسائل کے حل کے دعوے دار ان خانہ بدوشوں کے بچوں کے لیے کس حد تک آواز بلند کرتے ہیں، آئیے ان کی زبانی ہی جانتے ہیں۔ خانہ بدوشوں کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہوتا ہے، یہ ایک علاقے میں ہوتے ہیں، پھر دوسرے علاقے میں شفٹ کر جاتے ہیں، اور ان کی رجسٹریشن ہم لوگوں نے نادرا کے ساتھ مل کے صرف رجسٹریشن تک ہم نہیں رک رہے تھے، ہم ان کی ٹیگنگ کروا رہے تھے کہ جو بھی خانہ بدوشوں کا جو سربراہ ہے اس قبیلے کا، اس کی ہم لوگ ٹیگنگ کرتے کہ وہ جہاں پہ بھی آگے پیچھے انہیں آنا جانا تھا وہ سارا ہمارے پاس ڈیٹا ہمیشہ رہتا، اور ان کی جو بھی قبیلہ جتنا موو کرتا ہے ان کے بھی ڈیٹیلز ہمارے پاس ہوتی۔ تو ان کی رجسٹریشن بہت ضروری ہے، کیونکہ خانہ بدوش ایک چھوٹا سا وہ قبیلہ نہیں ہے، بہت سارے قبائل ہیں جو آگے پیچھے گھومتے پھرتے رہتے ہیں، اور ان کا ہم لوگ کمپریہنسولی اور سائنٹیفکلی ہم لوگوں نے کام کرنا شروع کیا تھا، لیکن وہ بدقسمتی کی حکومت چلی گئی۔ لیکن یہ ابھی ہمارے نئے وزیر جو آئے ہیں، ہم پوری ان کی معاونت کریں گے، اور جو بھی میں جو سوچا تھا اس ٹائم پہ جو میں کر رہا تھا، وہ انہوں نے آج مجھے فون بھی کیا چھینا صاحب نے، اور انہوں نے بولا آپ آئیں ذرا ہمیں بتائیں کہ آپ کیا کیا کر رہے تھے اور کیا کرنا چاہتے ہیں، ان کو ہم سپیڈ اپ کریں۔ دیکھیں کنٹینیوٹی ضروری ہے، اور وہ یہی جو ہمارے نئے وزیر صاحب ہیں وہ یہی کر رہے ہیں، کنٹینیوٹی کر رہے ہیں، تاکہ ایک منصوبہ جو مثال کے طور پہ 20% 25% پہ ہے، اس کو ہم 100% پہ کیسے لے کے جائیں۔ جو نئے ہمارے ارادے تھے، جو سوچیں تھی، ہم ان کو کیسے پائے تکمیل، پہلے تو ان کو عملی جامہ پہنائیں اور پھر پائے تکمیل تک لے کے جائیں۔ تو میری سوچ یہی تھی کہ ان کو پہلی قدم پہ تو ہم شناختی کارڈ ہم دلوائیں، اور اس کے لیے رجسٹریشن کے جو بھی ضروریات ہیں وہ کاغذات پورے ہونے چاہیے، اس کے بعد ان کی رجسٹریشن کروائیں، چاہے ان کے پورے قبیلے میں سے 10 کے ہوتے ہیں، اگر 100 کا قبیلہ ہے 10 کے ہوتے ہیں 20 کے ہوتے ہیں، شروع تو کریں نا۔ ہم طریقہ کار نکال رہے تھے کہ کس طریقے سے ہم جینوئن پاکستانیوں کو شناختی کارڈ دیں، اور ان کو پھر ہم اپنے پاس رجسٹر کر کے ان کا جو سربراہ ہے اس کو ہم ٹیگ کریں۔ ٹیگ کیا کریں کہ اس کی ایک بینڈ بنا دیں، اور ہمیں
GPRS से पता लग जाए कि इस टाइम पे ये कबीला किधर है। तो ये एक तरीका कार था देखने के लिए कि हम क्या कर सकते हैं। ये खाना बदोश कई सालों से खुले आसमान में तपती धूप, यकबस्ता ठंडी हवाओं और बारिशों से नबुर्द आजमा रहते हैं। ये कितने सालों से मुसलसल सफर की जिंदगी गुजार रहे हैं, ये सारे सवाल हम सब के जहनों में जरूर आते हैं। तारीख दानों की खाना बदोशों बारे एक अलग राय है। जी, पाकिस्तान में खाना बदोश अगरचे हमारे मुआशरे का हिस्सा तो हैं, लेकिन हुकूमत के पास इनके बारे में सरकारी आदाद व शुमार ना होने की वजह से इनके बारे में कोई ठोस प्लानिंग नहीं की जा सकती। जैसे खाना शुमारी होती है, उसमें ऐसा कोई चैप्टर नहीं है जिसमें खाना बदोशों का रिकॉर्ड रखा जा सके। बुनियादी तौर पे खाना बदोश जो कि एक जगह से दूसरी जगह जो है वो साल में कई बार या 1 साल से लेके 5 साल तक के दौरानिए में ये हिजरत करते हैं। इसकी कई वजूहात भी हैं। अगर आप थोड़ा सा माजी में जाएंगे तो सेंट्रल एशिया से मंगोलों की ये आदत थी कि वो सर्द मौसम में मैदानी इलाकों में हिजरत कर जाते थे। इन दिनों में अगर आप जायज़ा लें तो जनूबी पंजाब से या वस्ती पंजाब से भी कई ऐसे कबाइल हैं जिनको आप खाना बदोश कहते हैं। शहरों में रोज़गार या मांगने के ज़राए बहुत ज़्यादा होने की वजह से भी ये बड़े शहरों के इर्द गिर्द जो है ये आके बस जाते हैं। अब चूँकि इनकी ना तो कोई मुस्तकिल ज़मीन है, ना इनके पास मुस्तकिल मकान होता है और ना ही इनका कोई मुस्तकिल एड्रेस होता है, इसलिए हुकूमत इनके बारे में कोई प्लानिंग नहीं कर पाती। अब जो मुआशरे में शऊर आता गया, कई फलाई इदारे जो है वो इनके बारे में सर्वे करने लग गए, रिसर्च करने लग गए, तो बाहर के जो डोनर्स इदारे हैं उनकी भी तवज्जो ऐसी तंजीमों की तरफ थी जो ऐसे बच्चों को स्कूलों की तरफ या तरबियत की तरफ राग़िब करें। तो एक बात ज़रूर हो सकती है जिसके बारे में काम हो भी रहा है कि ये अगर खाना बदोश 1 साल के लिए या 1 साल से लेके 3-4 साल के लिए एक इलाके में रहते हैं तो वहाँ पे इनको हुकूमत या फलाही तंजीमें जो है वो इनको आर्जी स्कूल बना के दे सकती हैं, ताकि इनके बच्चे जितने साल भी रहें अगर वो तालीम की तरफ राग़िब हो जाएंगे तो फिर वो दोबारा हिजरत कर भी कहीं जाएंगे तो तरगीब होगी उनको तालीम की तरफ, तो वो स्कूल से ज़रूर रजू करेंगे जहाँ भी जाएंगे। तो ऐसे में फिर लाखों बच्चे जो है आहिस्ता आहिस्ता एक करामत शहरी बन सकते हैं। और इसी तरह अगर उनके बच्चे पढ़ने की तरफ आएंगे तो उनके वालिदैन जो है रोज़गार ढूँढेंगे, मुस्तकिल जो है वो ठिकाने तलाश करेंगे, तो आहिस्ता आहिस्ता ये मुआशरे का एक रेगुलर हिस्सा बन जाएंगे। तो अब मैं समझता हूँ कि जदीद दौर आ गया है, तो हुकूमत भी सरपरस्ती करे और अगर जो फलाई तंजीमें काम कर रही हैं हुकूमत उनके साथ कोऑर्डिनेशन करे, तो मैं समझता हूँ कि ये खाना बदोश या पक्की वाज जो है एक मुआशरे का बहुत ही अहम हिस्सा बन सकते हैं। मिनहासुल कौम इस अम्र की ज़रूरत है कि जहाँ हम आसाइशों के हसूल में नफ्सा नफ्सी का शिकार हैं, वहीं कुछ वक्त इन महरूम तबकों के लिए भी निकालें जो आसाइशें तो दरकिनार, ज़रूरतें भी पूरी नहीं कर पा रहे।